बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का ज़ैली इदारा जो है वो नाज़रीन उसका एक और भूंडा मंसूबा जो है वो नाकाम हो गया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि भारत का स्पॉन्सर्ड और उसका ट्रेंड अफगानिस्तान का नमक हराम एक बड़ा टॉप का उनका स्नाइपर है नाज़रीन, आज उसको उड़ा दिया गया है। कहाँ पे इसकी तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे और इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, बड़ी खबर है। और ये खबर जो है नाज़रीन उन जो दहशतगर्दों की सहूलतकारों की सहूलतकार हैं उनके लिए बुरी है। वो सहाफ़ी और यूट्यूब के ऊपर बैठकर काम करने वाले लोग जिनको तकलीफ है बड़ी ये डॉक्टर उस्मान काजी की गिरफ्तारी की, उन्होंने अपनी असलियत दिखाना शुरू कर दी और नाज़रीन इनके गिर्द घेरा भी तंग हो चुका है। अब अनकरीब आपको बड़ी बड़ी चीखें सुनाई देंगी। आज नाज़रीन किस टाइप की जो है वो इनकी जानिब से मनफी किस्म का जो है वो प्रोपेगेंडा चलाया गया, ये तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि फितना उल हिंदुस्तान जो है बुरी तरह से पिट रहा है और इनकी की पूरी जो कमांड है वो इस वक्त बुरी तरह से ठुक चुकी है। यानी आप यूँ कह लीजिए कि इनकी टॉप कमांड के बाद जो दूसरी सेकंड कमांड है वो इस वक्त मारी जा चुकी है। फितना उल हिंदुस्तान की जानिब से अपनी कामयाबियों के हवाले से आपको पता है पहले भी कुछ भारतीय जो सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं उनके ज़रिए प्रोपेगेंडा जो है उसको आगे भेजा जाता था, उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाता था। लेकिन जब से अमेरिका ने मजीद ब्रिगेड और BLA को एक आलमी दहशतगर्द तंजीम करार दिया है, उसके बाद से लेकर भारत को कम से कम सुकून आ चुका है कि जी अब अगर हमने इनको सपोर्ट किया तो अमेरिका की जानिब से इनके ऊपर मजीद पाबंदियां और फिर आलमी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इनको जलील करने का सिलसिला शुरू हो सकता है। और नाज़रीन, जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप आज जो है एक मरतबा फिर जब व्लादिमीर ज़ेलेंस्की उनके साथ बैठे हुए थे और बात जो है वो रशिया यूक्रेन की जंग के ऊपर हो रही थी, तो उस वक्त भी डोनाल्ड ट्रंप ने मौका हाथ से नहीं जाने दिया और बताया कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग है उसको भारत के कहने पे मैंने रुकवाया था और मैं जो है वो ये जंग नहीं रुकवा सकता। यानी उन्होंने इस वक्त पाकिस्तान को एक ऐसा तर्जुमान मिला हुआ है जो भारत को जो है वो भूलने नहीं देता और ना दुनिया को भूलने देता है कि भारत को कैसी इबरतनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा है। और अब जो है वो नाज़रीन भारत वहां पे क्या कर रहा है, ये अपने जो तमाम तर मोहरे हैं उन्होंने आज क्या किया जी कि एक वीडियो जारी की। इस वीडियो में उन्होंने कहा जी ये देखें हमने पाक फौज के साथ क्या किया है। और नाज़रीन जो वीडियो बनाई गई, इनके एक तो स्क्रिप्ट इतने कच्चे होते हैं, इस कदर इनके भूंडे किस्म के प्रोपेगेंडे होते हैं कि वो फौरी तौर पे पकड़े जाते हैं। यानी यूनिफॉर्म्स मुख्तलिफ किस्म की यानी फौजी यूनिफॉर्म्स रखी गई हैं और किसी जगह पे ना तो कोई खून का धब्बा नजर आ रहा है। झाड़ियों के पास इन्होंने मुख्तलिफ जगहों पे गन्स रख के और उसके बाद वहाँ पे फौजी यूनिफॉर्म्स रखी हुई हैं और कहा जी ये देखें हमने फौजी कितने ज़्यादा मार दिए। और साफ पता चल रहा है कि कोई यूनिफॉर्म जो है वो फौजियों की यूनिफॉर्म है भी नहीं, वैसे वो जो है वो कुछ मिलिट्री जो यूनिफॉर्म्स हैं वो रख के इन्होंने कहा जी कि ये देखें हमने तो कितने फौजी यहाँ पे मार दिए। इनफैक्ट नाज़रीन बलूचिस्तान के जो पहाड़ हैं वहाँ पे इनके लिए खौफनाक मौत बनकर पाकिस्तान की SSG कमांडो फोर्स के जो जवान हैं वो इस वक्त उतर चुके हैं और बड़ी तादाद में इनकी हलाकतें हो रही हैं, बहुत बड़ी तादाद में ये मारे जा रहे हैं। लेकिन अब जो है ये अपनी गिरती हुई साख को बहाल करने के लिए किसी तरीके से अपने वो जो नई भर्तियां इनकी होती हैं उसमें ये इजाफा करने की कोशिश करें, लेकिन जो उनके ग्राउंड के ऊपर तमाम तर मोहरे हैं वो पिट चुके हैं। नाज़रीन, डॉक्टर उस्मान काजी की जो गिरफ्तारी है उसके बाद बड़े बड़े इंकिशाफात हुए हैं और अब जो सिचुएशन सामने आ रही है वो ये पता लग रहा है, पूरी दुनिया को इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया है कि ये सादा लो लोगों वाला मामला नहीं है कि किसी को सादा लो लोगों को इसमें इन्वॉल्व किया गया और वो बहक कर दहशतगर्दों की बातों में आ गए। इतने हाईली क्वालिफाइड बंदे को अगर वो साथ मतलब उसमें मिला हुआ है तो ये एक सोचे समझे मंसूबे के तहत पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए बलूचिस्तान के जो अहम यानी जो ज़खायर से भरपूर इलाके हैं उनको भारत की हिमा पर अलग करने के लिए जो गंदी इंटरनेशनल दहशतगर्द तंजीम की जानिब से काम शुरू किया गया है,
تو اس کے مقاصد اور کیا ہو سکتے ہیں؟ آپ اندازہ لگائیے کہ محرومیوں کی تو یہ جنگ ہی نہیں ہے۔ یہ ڈاکٹر عثمان قاضی اور جو ہے اس کا بھائی بھی جو ہے وہ 17ویں گریڈ کا آفیسر ہے، والدہ اس کی ریٹائرڈ ٹیچر ہے جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان سے پینشن لے رہی ہے، یہ پاکستان گورنمنٹ سے اچھے خاصے جو ہے وہ پیسے لے رہا ہے۔ تو یہ یعنی وہ لوگ ہیں جو کہ بینیفٹ بھی لے رہے ہیں لیکن پاکستان کے خلاف جو ہے وہ دہشت گردوں کے اعلی کار بھی بنے ہوئے۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ انٹرنیشنل طاقتیں اور بھارت کا جو ہے وہ رائٹ ہینڈ بن کے یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ اس میں وہ کوئی بھی آپ یہ کہہ لیں کہ سادہ لوگوں کو پھنسایا گیا ہے یا پھر جو بلوچستان کے حقوق کی جنگ ہو رہی ہے، عام لوگوں کو بھی اب پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ ایسا طبقہ جو کہ پڑھا لکھا بھی ہے، سارا کچھ ہے، تو بلوچستان کے حقوق کی بات نہیں ہو رہی بلکہ یہ دہشت گرد تنظیموں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ آج جو ہے وہ ایک ایسا سنائپر جو ہے اس کو جہنم واصل کیا گیا ہے جو کہ ایک اونچے پوائنٹ پہ موجود تھا، اور ناظرین یہ بھارت نے ٹرینڈ کیا ہوا ہے۔ ناظرین یہ جو فتنہ الخوارج کا ٹی ڈی پی کا دہشت گرد کمانڈر تھا، اور اس کی افغانستان میں ٹریننگ ہوئی ہے، اس کی بھارت کے اندر ٹریننگ ہوئی ہے، یعنی مختلف جگہوں پہ اس سنائپر کو تیار کیا گیا اور پاکستان کی فورسز کو نشانہ بنانے کے لیے اسے ایک اہم ٹارگٹ دیا گیا، جس میں حسن خیل جو ہے پولیس اسٹیشن، اس کے اوپر اس نے جو ہے وہ حملہ کیا، اور اس حملے میں ایک اہم شخصیت کو اس نے ٹارگٹ کرنا تھا جو اس کو ٹارگٹ دیا گیا تھا، لیکن اسی ایک اور پوزیشن کے اوپر پاکستانی سیکیورٹی فورسز کے جو سنائپر ہیں وہ بھی موجود تھے، اور انہوں نے اس کو آج جہنم واصل کر دیا۔ یہ ایک اور بڑا جو ہے وہ جھٹکا بھارت کو لگ چکا ہے کہ ان کا ٹرینڈ کیا ہوا ایک اہم مورا آج اڑا دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے۔ ناظرین بہت سارے لوگوں کو فوج سے بڑی تکلیف ہے کہ یہ جو ڈاکٹر عثمان قاضی کے خلاف کارروائی ہوئی ہے، جس کو پکڑا گیا ہے، اس نے اقبالی بیان دیا ہے، تو ایمان مزاری جیسی خواتین جو کہ انسانی حقوق نہیں بلکہ جو فارن فنڈڈ تنظیمیں ہیں، میرے خیال میں اب وقت آ گیا کہ ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے، جو کہ روزانہ یہ پراپوگنڈا مشینیں جو ہیں وہ یہاں پہ شروع ہو جاتی ہیں۔ اس نے جی کہ گن پوائنٹ کے اوپر ڈاکٹر عثمان قاضی سے جو ہے وہ انہوں نے یہ بیان لیا ہے، اور پہلے والا بیان، اس کے بعد ایک امریکہ کے اندر بیٹھا ہوا ہے یوٹیوب کے اوپر، اس نے اپنے چینل کے اوپر بکواس بازی کی، اس نے کہا جی کہ یہ تو بیان ہی نہیں آپس میں میچ ہوتا، جو آئی ایس پی آر نے بیان دیا ہے اس کے ساتھ اس کا جو ہے وہ بیان میچ نہیں ہوتا۔ تو یہ ناظرین یہ جو نورانی کی جانب سے دیا گیا ہے، یعنی ایک ولاگ بنایا گیا، تو ان کو تکلیف ہو رہی ہے۔ تکلیف یہ ہے کہ ان کے سارے اب مورے جو ہیں وہ پٹ چکے ہیں، بری طرح سے ناکام ہو رہے ہیں۔ ان کے جو پراپوگنڈا مشینیں ہیں وہ اس وقت قاضی عثمان کے گرفتار ہونے کے بعد ناظرین اور بہت بڑی اور اہم ترین شخصیات جو ہیں وہ گرفتار ہوئی ہیں۔ ایمان مزاری کو تکلیف ہو رہی ہے، احمد نورانی کو تکلیف ہو رہی ہے، اور یہاں پہ جو پراپوگیسٹ ہیں ان کو سب کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے کہ جی یہ بڑی اور اعلیٰ قسم کی جو ان کی انسٹالیشنز تھی وہ کیوں پکڑی گئی ہیں۔ تو ناظرین پاکستان انشاءاللہ کامیاب ہوگا، جو پاکستان سے غداری کرنے والے ہیں وہ جہاں جہاں پہ ذلیل ہوں گے، خوار ہوں گے، اور جہاں جہاں پہ بھی ہیں انشاءاللہ نشان عبرت بنتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔